वजीर आजम शहबाज शरीफ का दौरे उज़्बेकिस्तान। कांग्रेस सेंटर ताशकंद पहुंचने पर उज़्बेक सदर ने पुरतपाक इस्तकबाल किया, गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। वजीर आजम सदर शौकत मिर्ज़ायोफ से मुलाकात करेंगे। नायब वजीर आजम इसहाक डार का उज़्बेक वजीर खारजा से दो तरफा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल। दफ्तर खारजा के मुताबिक उज़्बेक वजीर खारजा से इक्तिसादी तरक्की सरमायाकारी के मौके पर गुफ्तगू हुई। मुस्तफ़ा कत्ल केस में गिरफ्तार अरमगान के खिलाफ मनशियात के 2 मुकदमात की समाअत। अदालत का मुल्जिम को 18 मार्च को वीडियो लिंक पर पेश करने का हुक्म। प्रोसिक्यूशन के मुताबिक मुल्जिम अरमगान 8 साल से वीड मंगवा कर नशा कर रहा है। मुल्जिम ने पार्सल अपने और अपने वालिद के नाम पर मंगवाए। इलाका मकीनों ने अरमगान के वालिद कामरान कुरैशी से घर खाली कराने के लिए IG सिंध और दीगर हुक्काम को खत लिख दिया। सोसाइटी रूल्स की खिलाफ वर्जी पर अरमगान के वालिद के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। खत में कहा गया, अरमगान के घर से मुतादिद बार हवाई फायरिंग के वाकयात हुए। बंगले में गैर कानूनी तौर पर शेरों को भी रखा गया। अरमगान गार्ड्स के जरिए खवातीन और घरेलू मुलाजमीन को हिरासत करने में भी मुलव्वस है। DIG साउथ कहते हैं, अरमगान के हाथों तशद्दुद का निशाना बनने वाली लड़की अब भी चाहे तो मुकदमा दर्ज करवा सकती है। वाक़े से मुतालिक सब इंस्पेक्टर नियाज का बयान ले लिया गया। सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलों की समाअत। सिविल सोसाइटी के वकील फैसल सिद्दीकी ने कहा, फौजी अदालतों के खिलाफ 5 रुकनी बेंच के 1 नहीं 3 फैसले हैं। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने रिमार्क्स दिए, तमाम 5 जजेस मुत्तफिक थे कि सिविलियंस का मिलिट्री ट्रायल नहीं हो सकता। वकील सिविल सोसाइटी ने कहा, उजैर भंडारी ने इंट्रा कोर्ट अपील का दायरा इख्तियार महदूद होने का मौक़िफ़ अपनाया। मैं उनसे इत्तफाक नहीं करता। उनका इन्हिसार जस्टिस मंसूर के नोट पर था। इस्लामाबाद में अपोजिशन जमातों की बड़ी बैठक। हुकूमत ने तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस का वेन्यू 3 बार तब्दील किया, मगर हमारी कॉन्फ्रेंस हो रही है। अपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं, हुकूमत कठपुतली है, यहाँ पर जमहूरियत नहीं है। जमहूरियत की बहाली के लिए सड़कों, ऐवानों और अदालतों पर हर जगह एहतजाज होता है। केस हमारा एडजर्न हो गया 12 मार्च के लिए। हमारी तमाम लीगल टीम मौजूद थी। हम तो जेल में जाके ट्रायल के साथ प्रोसीड करना चाहते थे, लेकिन अदालत की दीगर मसरूफियात थी और दीगर मसरूफियात के बायस आरे बाजार वाले केस में जज साहब ने 12 मार्च की डेट दे दी है। 9 मई को GHQ हमला केस की समाअत बगैर कार्रवाई के मुलतवी। बानी PTI के वकील मोहम्मद फैसल मलिक कहते हैं, GHQ हमला केस की समाअत 12 मार्च तक मुलतवी कर दी गई है। अदालत में आज दीगर मुकदमात की समाअतें हैं। अदालत की मसरूफियत के बायस केस में कोई कार्रवाई नहीं हुई। पाकिस्तान में एहतसाब के नाम पर इंतकाम का निशाना बनाया जाता है। पीपल्स पार्टी को हर दौर में सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का ऑक्सफोर्ड यूनियन को इंटरव्यू। कहा, पीपल्स पार्टी ने हमेशा जमहूरियत मजबूत करने के लिए काम किया। हम मसाइल के हल के लिए मुज़ाकरात पर जोर देते हैं। पीपल्स पार्टी कभी भी नजरिए को मुस्तलद करने पर यकीन नहीं रखती। 26वीं तरमीम से साफ, सेहतमंद और पायदार माहौल के बुनियादी हक को तस्लीम किया गया। ये तरमीम पाकिस्तान के इंसानी हुकूक के फ्रेम वर्क में संग मील की हैसियत रखती है। वजीर कानून आजम नज़ीर तारिक का जेनेवा में इंसानी हुकूक काउंसिल के इजलास से खिताब। इंसानी हुकूक के फरोग और तहफ़्फ़ुज़ के लिए पाकिस्तान के गैर मुतज़लज़ल अज़्म का इआदा किया। बताया, गुज़श्ता दहाई में 70 से ज़ायद इंसानी हुकूक से मुताल्लिक़ क़वानीन मंजूर किए गए। गज़ा में इसराइल के जारी मज़ालिम की मज़म्मत की। जम्मू और कश्मीर में इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों पर भी शदीद तशवीश का इजहार किया। IMF के क्लाइमेट फाइनेंसिंग पर पाकिस्तान से मुज़ाकरात। इलेक्ट्रिकल गाड़ियों पर सेल्स टैक्स में रियायत पर एतराज़ उठा दिया। ज़राए का कहना है, इलेक्ट्रिकल व्हीकल पॉलिसी में टैक्स की मुजव्वज़ा रियायत IMF ने मुस्तरद कर दी। IMF ने इलेक्ट्रिकल व्हीकल के पुर्ज़ादात की मकामी फ़रोख्त पर सेल्स टैक्स में रियायत की भी मुखालफत की। 60 अरब रुपए पाकिस्तान के वापस करवा रहा हूँ बहुत जल्द। PTI
ضمانتی ہے نون لیگ کی. خدا کا واسطہ آپ لوگ اس بات کو مانیں. پی ٹی آئی اور گورنمنٹ مل کے عمران خان کو اندر رکھ رہی ہیں. الائنس کس کے ساتھ کرنے جا رہے ہیں؟ ساری بڑی پارٹیاں تو الائز ہیں گورنمنٹ کے ساتھ ہیں. بہت جلد پاکستان کو 60 ارب روپے واپس دلوا رہا ہوں. سینیٹر فیصل واڈا کا بڑا اعلان. کہتے ہیں پی ٹی آئی نون لیگ کی ضمانتی ہے, ان کی وجہ سے ہی حکومت ہے. ساری بڑی پارٹیاں حکومت کے ساتھ اتحاد میں شامل ہیں. پی ٹی آئی کس کے ساتھ اتحاد کرے گی؟ گرینڈ الائنس مجھے نظر نہیں آ رہا, یہ صرف اشتعال دلا رہے ہیں. سینیٹر فیصل واڈا کہتے ہیں پی ٹی آئی کی موجودہ قیادت کمپرومائزڈ ہے. بانی کو جیل میں رکھ کر یہ لوگ اقتدار کے مزے لے رہے ہیں. جیتے تو ان, ہارے تو آؤٹ. چیمپئنز ٹرافی میں انگلینڈ اور افغانستان کا مقابلہ آج ہوگا. قذافی اسٹیڈیم لاہور میں آج جو ٹیم ہارے گی ٹورنامنٹ سے باہر ہو جائے گی. دونوں ٹیمیں اپنے افتتاحی میچ میں ناکام رہی تھیں. جنوبی افریقہ اور آسٹریلیا کا اہم میچ بارش کی نظر دونوں ٹیموں کو 1-1 پوائنٹ دے دیا گیا. 6 سالوں میں آپ نے 9 ایونٹ آئی سی سی کے کھیلے ہیں ایشیا کپ ملا کے, ایک بھی آپ ٹورنامنٹ نہیں جیت سکے. پی سی بی کو ختم کرنا چاہیے, سیٹر کانٹریکٹ ملنا نہیں چاہیے. سرفراز احمد آپ کو نمبر 1 ٹیم پہ لایا T20 میں, اس کو جس کا صفایا کیا گیا نا, اور بابر کو تھوپا گیا کپتان بنا کے. بابر کیسے کپتان بنا؟ دوستی یاری بابر اعظم نے نبھائی کیونکہ ڈرپوک کپتان تھا. کھلاڑیوں کا سینٹرل کانٹریکٹ ختم کیا جائے. قومی ٹیم 9 ایونٹ میں سے ایک بھی نہ جیت سکی. کھلاڑیوں کو نوازا جا رہا ہے اور ایشیا کپ تک جیتا نہیں جا رہا. ٹیم میں اپنا اپنا کھیل کھیلا جا رہا ہے, کوئی ملک کا نہیں سوچ رہا. سابق سٹار کرکٹرز کامران اکمل اور باسط علی ہر لمحہ پرجوش میں قومی ٹیم کی ناقص کارکردگی پر برس پڑے. کامران اکمل کہتے ہیں بند کمروں میں ٹیمیں بنائی جا رہی ہیں, گراؤنڈ میں آنا کوئی پسند نہیں کرتا. بابر اعظم کچھ دن انگلش کاؤنٹی کھیلیں تو شاید ان کی کارکردگی میں نکھار آ جائے. باسط علی نے کہا سرفراز احمد کا صفایا کر کے بابر اعظم کو تھوپ دیا گیا. سرفراز احمد T20 میں قومی ٹیم کو نمبر 1 پر لایا تھا. دوستی یاری بابر اعظم نے نبھائی کیونکہ ڈرپوک کپتان تھا. جن سلیکٹرز نے امریکہ ویسٹ انڈیز میں ہروایا وہی اب پی سی بی کا حصہ ہیں. وقار یونس نے امام الحق کو T20 کا کپتان بنایا, جن کی بطور کھلاڑی بھی جگہ نہیں بنتی. اداکارہ سدرا نیازی بنی مہمان, کیا معصومانہ سوالات کا سامنا, کھیلا دلچسپ کھیل. مصطفیٰ چودھری اور عادی نے برجستہ جملوں سے سب کو خوب ہنسایا. قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے تعلیم کا اجلاس. تعلیمی بجٹ, قانون سازی اور دیگر اہم امور پر غور. ڈاکٹر شازیہ صوبیہ نے کہا پچھلے اجلاس میں موجود نہیں تھی, ایک بل آیا اور پاس ہوا, وہ بل ہمارے پاس نہیں آیا, ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ بل بنا پڑھے پاس ہوں گے تو ہمارا یہاں بیٹھنے کا جواز نہیں. چیئرمین کمیٹی نے کہا بل آپ کے ایڈریس پر بھجوا دیے جاتے ہیں, آپ گھر پر ہوں یا نہ ہوں. ممبر قائمہ کمیٹی برائے تعلیم عبدالحکیم نے کہا آپ ہماری توہین کر رہے ہیں. وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی سربراہی میں جرگہ. جمہوری وطن پارٹی کے رہنما محمد مرید بگٹی کے قاتل کو مقتول کے بیٹے عبدالوہاب بگٹی نے معاف کر دیا. ملزم شاہ مراد مسوری پر فصلوں کو نقصان اور گرفتاریاں کرانے پر 50 لاکھ جرمانہ لگا دیا. جرگے نے مسوری اور رامزئی بگٹی قبیلے کے متحارب گروپوں میں صلح کرا دی. جعفر آباد میں ہونے والے جرگے میں صوبائی وزیر صادق عمرانی, وفاقی اور صوبائی پارلیمانی سیکریٹریز اور دیگر شخصیات نے شرکت کی. نوشکی میں 3 کسٹم انسپیکٹرز کے خلاف نوجوان کے قتل کا مقدمہ درج. ایک انسپیکٹر گرفتار. FIR کے مطابق مدثر سمالانی گاڑی چلا رہا تھا. چیک پوسٹ پر کسٹم انسپیکٹر نے اسپائکس آن کیے. ٹائر پھٹنے کے باعث گاڑی حادثے کا شکار ہوئی. مدثر جاں بحق اور ساتھی زخمی ہوا. لاہور میں پولیس کے ہاتھوں ڈاکٹر کا اغوا. ماڈل ٹاؤن تھانے کے اہلکاروں نے تاوان بھی وصول کیا. پولیس اہلکار ڈاکٹر کو اغوا کر کے گجو متا لے گئے. ایک اہلکار ڈاکٹر مختار کا ATM کارڈ لینے ان کے گھر پہنچا. جنرل اسپتال کے قریب ATM سے پیسے نکالے. CCTV نے سارا بھانڈا پھوڑ دیا. رجحان میں کچے کے ڈاکوؤں نے پولیس اہلکار کو اغوا کر لیا. تھانہ سون میانی کے نائب محرر نعیم کی تلاش جاری. شکارپور لنک روڈ سے 4 افراد اغوا. پولیس کا کہنا ہے چاروں افراد گاؤں عیسیٰ ٹاوری جا رہے تھے. رکشہ رستم کے کچے سے برآمد کیا گیا.
कराची के इलाके सदर में FIA का गोदाम पर छापा, डब्बों से करोड़ों रुपए बरामद, घड़ियां और दीगर कीमती सामान भी जब्त। जराये का कहना है FIA ने स्मगलिंग के जरिए मंगवाए गए सामान और हवाला हुंडी की रकम की मौजूदगी की इत्तला पर कार्रवाई की। निज़ाम शमसी के 7 सैयारे आज एक कतार में नजर आएंगे। अतारक, ज़ोहरा, मुश्तरी, ज़ोहर, मरीख, नेपच्यून और यूरेनस की प्लैनेट परेड होगी। ये नज़ारा बरतानिया और भारत में देखा जा सकेगा। ज़ोहरा, मुश्तरी, ज़ोहर और मरीख को बगैर दूरबीन के, जबकि 3 सैयारों को दूरबीन से देखने की जरूरत होगी। Hey, it's Kane Williamson here. I'm ecstatic to be a part of the Karachi Kings for HBL PSL X. We'll be playing at 4 venues with 5 matches at home. I'm super excited to play in Karachi and witness the crowds of Pakistan. See you soon, Pakistan. टीवी स्टार बैटर केन विलियमसन PSL में कराची किंग्स की नुमाइंदगी के लिए बेकरार, कहा कराची वालों के सामने खेलने को बेताब हूं। इसलिए कि अपनी हम ओरिजिनलिटी के साथ, अपनी रिवायात के साथ, अपनी उर्दू ज़ुबान को जो प्रमोट करते हैं और अपने कल्चर को प्रमोट करते हैं, सो वो बहुत नेचुरल वे में कनेक्ट करता है। इसीलिए सारी दुनिया में हमारा ड्रामा सबसे अलग है। मारूफ पाकिस्तानी अदाकारा बुशरा अंसारी के लिए बड़ा एजाज, बरतानवी पार्लियामेंट ने अवार्ड से नवाज दिया। उन्हें ये एजाज शोबिस इंडस्ट्री में खिदमत और रफाई कामों पर दिया गया है। ब्लॉकबस्टर ईद की तैयारी, सलमान इकबाल फिल्म्स, ARY फिल्म्स और सिग्मा फिल्म्स की मुश्तरका पेशकश। फिल्म लव गुरु का पोस्टर सामने आ गया। सुपरस्टार हुमायूं सईद और माहिरा खान नुमाया कास्ट में शामिल। फिल्म लव गुरु बड़ी ईद पर बड़े पर्दे पर सजेगी। और मारूफ गुलकार पंकज उधास को मद्दाहों से बिछड़े 1 बरस बीत गया। पंकज उधास ने अपने गीतों और गज़लों से दुनिया भर में शोहरत पाई। मौसीक़ी में उनकी खिदमत के बायस कई अवार्ड्स भी मिले।